अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक असलान नवान नहायत अहम पेश रफ्त के साथ और कुछ बड़ी खबरें लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मामलात नहायत दिलचस्प हो गए हैं और ये मैच जो पीडीएम ने ग्राउंड से जाया हुआ है, ये यकीनन इसके खिलाफ चलने लग पड़ा है। मैच फिक्सर्स ने भी शायद मैच फिक्सिंग से हाथ उठा लिया, और ना सिर्फ हाथ उठा लिया, संगीन नतायज की धमकियां भी देने शुरू कर दी। देखें, अगर आप बात करें कराची की, तो इस वक्त कराची के अंदर जो हालात हैं वो पकड़ दकड़ की सियासत शुरू हो गई है। और जब मैं बात कर रहा हूँ पकड़ दकड़ की, आप जानते हैं कि इस वक्त कराची के अंदर जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोग हैं, उन्होंने डीसी ऑफिस के बाहर धरना दिया और वो एहतजाज कर रहे थे और वो पूछ रहे थे कि आप लोगों ने करप्शन क्यों की, आप लोगों ने हमारे वोट क्यों चोरी किए, और अगर आपने नहीं किए तो आपने इनको फिर रोका क्यों नहीं। आपकी मौजूदगी के अंदर, सिंध पुलिस की मौजूदगी के अंदर लोग ठपा ठप ठप्पों पे ठप्पे लगाते रहे और आप लोग मजाक करते रहे। आप लोग बिल्कुल उस कबूतर की मानद आंखें बंद कर कर बैठे रहे और ये सोचते रहे कि यकीनन कुछ नहीं हो रहा, हालात नॉर्मल है, कुछ नहीं बदल रहा, सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है, अकॉर्डिंग टू द प्लान है, अकॉर्डिंग टू द पॉइंट है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिस पे बारहा इमरान खान ने इल्ज़ाम लगाया और हमने इसको सीरियस नहीं लिया, लेकिन आज हम सब पूरी कौम ये मानने पर मजबूर हो गई कि इलेक्शन कमीशन यकीनन मुलव्वस है इस पीडीएम की साजिश के अंदर। और ना सिर्फ ये मुलव्वस हैं, इसके साथ साथ जो इन्होंने इक़दामात किए वो यकीनन पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल जमात को सप्रेस करने की कोशिश की है, इसको दबाने की कोशिश की है, इसकी सीटें खाने की कोशिश की है। आप जो इमेजेस देख रहे हैं इस वक्त, आपको यकीनन ये देखकर एहसास हो चुका होगा कि किस तरह ना सिर्फ इलेक्शन कमीशन, सिंध गवर्नमेंट, ना सिर्फ सिंध गवर्नमेंट, सिंध पुलिस, ना सिर्फ सिंध पुलिस, इवन जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो भी इसके अंदर बराबर के शरीक दिखाई दे रहे हैं। पीटीआई के लोग निहत्थे एहतजाज कर रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गुंडे आए, उन गुंडों ने आके तोड़ फोड़ शुरू की, पथराव शुरू किया, जिसमें जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो लीडरशिप है कराची की, वो थोड़ी बहुत ज़ख्मी भी हुई, लेकिन ना सिर्फ ज़ख्मी हुई, उन्हें वहाँ से जाना भी पड़ा। और मीडिया खामोश तमाशाई एक तवाइफ की तरह वहाँ पर खड़ा रहा। ना सिर्फ मीडिया वहाँ पर चुप रहा, बल्कि इसके साथ साथ डीसी ऑफिस के बाहर जो पुलिस तैनात थी वो भी बड़े मज़े से तमाशा देखती रही। एक तो मुझे आपसे ये बात करनी थी, दूसरा अवामी सर्वे बड़े दिलचस्प हुए हैं। आम इंतखाबात कब होने चाहिए, हम न्यूज़ डिजिटल ने एक सर्वे करवाया और इस सर्वे के मुताबिक 71% अवाम जिन्होंने इस सर्वे में हिस्सा लिया, उनका कहना था कि इलेक्शंस को फौरी हो जाना चाहिए। जिस तरह से इस मुल्क पाकिस्तान की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो चुका है, इस मुल्क पाकिस्तान में डॉलर की तरसील ब्लैक हो चुकी है, डॉलर ब्लैक मार्केट में मिलना मुश्किल हो गया है। आम दिनों में तो आप ढूंढ ही नहीं सकते, और अगर आपको ब्लैक में चाहिए तो ब्लैक में आपको लेने के लिए बड़ी तकदो करनी पड़ती है। इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर अगर मैं डॉलर की बात करूं तो ब्लैक मार्केट के अंदर भी डॉलर का रेट आसमान से बातें कर रहा है। और मसनूई तौर पर क्योंकि वज़ीर ख़जाना चचा इसहाक डार ने जो उसको बांध कर रखा हुआ है, वो यकीनन इस मुल्क पाकिस्तान की तबाही का एक सबब है। बाकी 23% लोग हैं जो कह रहे हैं जी नहीं, इलेक्शन अपने वक्त पर होना चाहिए, जब असम्बलियाँ तहलील होने का टाइम आएगा तब असम्बलियाँ तहलील होनी चाहिए और इलेक्शन होनी चाहिए। बाकी कुछ लोगों की अपनी आरा थी, उनकी तादाद 6% है। कुल मिला के 100% नताइज थे। उस 100% नताइज में से 71% यानी कि 2/3 से कहीं ऊपर लोग हैं जो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। और ये सर्वे क्लियरली इंडिकेट कर रहे हैं कि किस तरह से इमरान खान साहब लोगों के दिलों में बैठ चुके हैं। और ना सिर्फ बैठ चुके हैं, लोगों ने अब मोहर लगा दिया कि अब वो बैलेट पेपर पे जाएंगे और सिर्फ उसे ठप्पे भल्ले पे लगाएंगे। बाकी पीडीएम परेशान है। मौलाना फजलुर रहमान साहब का एक बयान सामने आ रहा है, वो ये कह रहे हैं कि हम इलेक्शन लड़ना ही नहीं चाह रहे। पीडीएम की जमात कैसे इलेक्शन लड़े कि 35 सीटों के खिलाफ इमरान खान के मुकाबले में कैसे वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। इसकी दो महरुकात हैं, दो वजूहात हैं। एक वजह तो ये कि पीटीएम अपनी सख्त इलेक्शन लड़ने की खो चुकी है, और दूसरा पीडीएम सिर्फ टाइम बारो कर रही है। और जिस तरह किसी तरह भी उन्हें टाइम बारो करना है, और टाइम बारो करते हुए उन्हें अपनी मुद्दत मुकम्मल करनी है। अब सोचना यह है कि टाइम बारो किस तरह करेंगे, किस शराइत पे करेंगे, और किस तरह से ना सिर्फ ये टाइम को बारो करेंगे बल्कि इस पीटीआई के साथ टैकल भी करेंगे। अब असाब की जंग है और इसमें यकीनन इमरान खान एक बहुत बड़े खिलाड़ी साबित हो रहे हैं। और पीडीएम ने भी कोशिश की है, 5-6 हथकंडे लगाने की कोशिश की है, तौहीन मज़हब, तौहीन अदालत,
توشہ خانہ اور دیگر کچھ وجوہات، کچھ چیزیں، کچھ بنا، کچھ بیسس، کچھ فاؤنڈیشنز لگا کر، لیکن اس کے باوجود جب پی ڈی ایم فیل ہوتی دکھائی دی ہے تو اب لگتا ہے پی ڈی ایم نے شاید ہاتھ کھڑے کر لیے۔ خیر، اس کے ساتھ ساتھ جب ہم بات کر رہے ہیں تمام لوگوں کی، تو الیکشن کمیشن کیسے پیچھے رہ سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن شاید جانتا ہے کہ الیکشنز آج نہیں تو کل اسے کروانا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے جو 18 جنوری 2023 اسلام آباد میں اس نے کی ہے۔ عوام الناس انتخابی شیڈیول کے جاری ہونے سے پہلے انتخابی فہرستوں میں اپنا اندراج یقینی بنائیں، یعنی کہ آپ کی ذمہ داری ہے آپ لوگ اپنے ووٹ کو فالو اپ کریں اور آپ لوگ دیکھیں آپ کا ووٹ کہاں بنتا ہے، آپ خوش ہیں نہیں خوش، اس کو کریکٹ کروانا ہے نہیں کروانا، وہ آپ کی سردرد ہے۔ الیکشن کمیشن کا اس سے کوئی سروکار نہیں۔ اچھا، ڈیٹیل اس کی کیا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان عوام الناس اور انتخابات میں حصہ لینے والے خواہش مندان امیدواروں کو آگاہ کرتا ہے کہ الیکشنز ایکٹ 2017 کے سیکشن 39 کے تحت انتخابات کے شیڈیول کو جاری ہوتے ہی انتخابی فہرستوں کو منجمد کر دیا جائے گا، جس کے بعد ووٹ کے اندراج، منتقلی درستگی کا عمل الیکشن کے انعقاد تک روک دیا جائے گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اور جو لوگ اپنے ووٹ سے ریلیٹڈ کمپلین کرتے ہیں ان کے پاس ابھی ٹائم ہے، وہ اس کو ٹھیک کروا سکتے ہیں۔ عوام الناس اور رائے دہندگان کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ پنجاب، خیبر پختونخوا اور قومی اسمبلی کی خالی نشستوں پر ضمنی الیکشن کے لیے شیڈیول جاری ہونے سے پہلے انتخابی فہرستوں میں ووٹ کا اندراج، حذف اور درستگی قائم کروا لیں۔ عوام الناس سے اپیل ہے، شکر ہے یہ بھی اپیل کر رہے ہیں، ان کو بھی شرم آ رہی ہے، کہ اپنے ووٹ کے اندراج کی تفصیلات جاننے کے لیے 8300 پر شناختی کارڈ نمبر SMS کریں، اور ووٹ اندراج و منتقل کے لیے فارم نمبر 21، کسی ووٹ پر اعتراض، حذف کے لیے فارم نمبر 22 اور درستگی قوائف کے لیے فارم نمبر 23 متعلقہ دفتری ضلعی الیکشن کمیشن میں جمع کروایا جا سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں سے التماس ہے کہ اپنے ووٹس کو چیک کریں، اور جہاں آپ سمجھتے ہیں آپ کا ووٹ ہونا چاہیے اس کو یقینی بنائیں، یہ آپ کا آئینی حق ہے، اور اس سے انشاءاللہ آپ کو کوئی نہیں روک پائے گا۔ مزید معلومات اور فارم الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ www.electioncommissionecp.gov.pk پر متعلقہ دفتر ضلعی الیکشن سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ آپ لوگ ابھی اپنے موبائل فون سے 8300 پر میسج کریں اور دیکھیں آپ کا ووٹ کدھر ہے، اور آپ یقینی بنائیں، آپ جس پارٹی کو بھی ووٹ دیں لیکن آپ یقینی بنائیں آپ کا ووٹ متوقع حلقے میں ہے، آپ کی ووٹر لسٹ میں نام شامل ہو، اور آپ جہاں ووٹ کاسٹ کرنا چاہتے ہیں اور جو آپ کا حلقہ ہے، آپ کا پی پی ہے یا این اے ہے، جو بھی ہے آپ کی ریکوائرڈ ایریا میں ہو، نہ کہ آپ کو ایسٹ سے اٹھا کر ویسٹ میں پھینک دیا جائے۔ اور باقی عمران خان صاحب کا انٹرویو ہے جس میں وہ کلیئرلی کچھ باتیں کہہ رہے ہیں، جس میں انہوں نے چیف آرمی سٹاف کے بارے میں انکشاف کیا کہ چیف آف آرمی سٹاف سے میری کوئی جو ہے ڈیلنگ نہیں ہو رہی، کوئی میری ان سے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، بس ایک ہی ریکویسٹ ہے، ایک ہی التجا ہے، ایک ہی بات ہے، ایک ہی ایجنڈا ہے، اس سے نہ زیادہ کچھ نہ کم کچھ، کہ الیکشنز کو کال کیا جائے، الیکشنز کی ڈیٹ دی جائے تاکہ ہم اپنے الیکشنز کی کمپینز شروع کر دیں۔ اور اس کے علاوہ کچھ اور انہوں نے انکشافات کی ہیں، کچھ پری میچور باتیں ہیں جو میں آپ سے بھی ڈسکس نہیں کر سکتا، اس کے لیے مجھے کچھ وقت درکار ہے۔ انشاءاللہ جیسے ان اپڈیٹس پر میری جو ریسرچ مکمل ہوتی ہے، میری ٹیم مجھے اپڈیٹ کرتی ہے، انشاءاللہ میں آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گا۔ ابھی کے لیے آپ مجھے اجازت دیں، خوش رہیں، آباد رہیں، فی امان اللہ، اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ اس کی نسل غارت کرے، وہ چاہے کسی بھی ادارے، کسی بھی پوسٹ، اور چاہے وہ کوئی سیاسی لیڈر ہی کیوں نہ ہو، اور یا کوئی آپ پولیٹیکل کہہ لیں، کوئی سوشل میڈیا کا ونگ کہہ لیں، یا کوئی صحافی کہہ لیں، جو بھی اس میں ملوث ہے، اللہ اس کی نسل غارت کرے، وہ چاہے میں کیوں نہیں یا کوئی سامعین میں سے کیوں نہیں۔ ابھی کے لیے آپ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، فی ایمان اللہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ حافظ۔